नज़र कैसे उतारें और ये कैसे पता लगाएं कि नज़र लगी है या नहीं। हम ये कैसे चेक करें, ये कैसे मालूम करें कि नज़र लगी है या नहीं लगी। आज मैं आप लोगों को नज़र उतारने का बिल्कुल आसान तरीका बताने जा रहा हूं और कुछ निशानियां, कुछ अलामात आप लोगों को बताऊंगा नज़र बद की, कि जिससे आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि नज़र है भी या नहीं। और बिल्कुल आसान तरीका नज़र उतारने का मैं आप लोगों को बताऊंगा जिससे आप खुद ही नज़र बद का इलाज कर सकते हैं। नज़र का लगना ये बरहक है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसका मफहूम है कि नज़र इंसान को कब्र तक और ऊंट को हंडिया तक ले जाती है। यानी नज़र बद इतनी ख़तरनाक होती है, इसका जो है वो जल्द से जल्द इलाज करना चाहिए। बच्चों को नज़र लग जाती है, यानी बच्चे कहीं पार्टी इवेंट वगैरह में गए हैं, वापस आए हैं तो बच्चे रो रहे हैं, चिड़चिड़ापन है बच्चे में, या बच्चे को फीवर है, बुखार है, मेडिसिन भी ले रहे हैं लेकिन फिर भी नहीं उतर रहा बुखार वगैरह, उसकी तबीयत ठीक नहीं हो रही, तो हो सकता है उस बच्चे को नज़र बद लगी है। तो नज़र बद का इलाज हमें फ़ौरन करना चाहिए। जिस तरह के पिछले दिनों एक केस आया था, एक बच्चा जो कि नन्हा शहज़ादा एयरवाई पर भी आता था, उसकी डेथ हुई, अचानक उसकी वो डेथ हो गई, बच्चा अल्लाह को प्यारा हो गया। तो इस तरह बच्चे जो है नज़र बद का शिकार हो सकते हैं। हो सकता है वो बच्चा भी नज़र बद का शिकार हो, जिस तरह के वो नन्हे शहजादे हैं, उनकी एक्टिविटी जो है लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और नज़र बद जो है इसका लगना ये बरहक है, नज़र लगती है, इसलिए हमें बच्चों पर दम करना चाहिए, बच्चों का नज़र बद का इलाज करना चाहिए, ठीक है ना। और मैं आप लोगों को नज़र बद का बिल्कुल आसान इलाज, आसान तरीका नज़र उतारने का आप लोगों को बताने जा रहा हूं। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल पर पहली मर्तबा आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आप ज़रूर कर दीजिएगा। देखें, नज़र बद जो है ये लग जाती है। अब बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं होता, बहुत सारे लोग तो इस पर यकीन ही नहीं करते कि नज़र का लगना ये कुछ नहीं है, ये जादू वगैरह ये कुछ नहीं है, ये सब बकवास है, यकीन ही नहीं करते। जबकि नज़र बद का लगना ये बरहक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि नज़र लगती है, ठीक है ना। अब नज़र लगी है या नहीं, ये हम इसका नज़र कैसे उतारेंगे, नज़र उतारने का तरीका क्या है, मैं बिल्कुल आसान तरीका आप लोगों को बताता हूँ। आप इसे नोट कर लीजिए, आप ये खुद कर सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत है। अगर आपके बच्चे को नज़र लगी है तो आप खुद ये वो नज़र उतारने का तरीका जो है ये समझ लें और ख़ुद जो है ये इलाज कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपने 3 मरतबा या 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है, ठीक है ना। दुरूद इब्राहिमी जो नमाज में पढ़ते हैं वो पढ़ना चाहें वो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। 3 मरतबा या 7 मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ना है सबसे पहले। उसके बाद 7 मरतबा आयतल कुर्सी की तिलावत करनी है, 7 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है, ठीक है ना। 7 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर उस बच्चे पर दम करें। सबसे पहले आपने 3 मरतबा या 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लिया, बच्चे पर दम करेंगे। उसके बाद फिर 7 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर उस बच्चे पर फूंक देंगे। उसके बाद फिर आपने करना क्या है कि आपने 7 मरतबा कुरान मजीद की जो सूरह है, सूरह फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, ये कुरान मजीद की आखिरी जो 2 सूरतें हैं, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, 7 मरतबा ये सूरत जो है वो पढ़कर बच्चे पर दम करें। और 7 मरतबा फिर इससे अगली सूरत कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास ये पढ़कर बच्चे पर दम करें। यानी 7 मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ लिया, फिर 7 मरतबा आप आयतल कुर्सी पढ़ें, बच्चे पर फूंक दें। 7 मरतबा सूरह फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, बच्चे पर फूंक दे। 7 मरतबा सूरतुन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये सूरतें हर किसी को याद होती हैं, तो ये सूरतें आप पढ़कर दम कर दें। उसके बाद फिर 7 मरतबा आखिर में या 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर उस बच्चे पर फूंक दे, ठीक है ना। ये हो गया दम। और ये बिल्कुल जो है वो मुजर्रब अमल है। और सूरह फलक और सूरह नास के बारे में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को सोने से कबल बिस्तर पर तशरीफ ले जाते तो आका करीम अलैहिस्सलाम ये 2 सूरतें पढ़कर अपने हाथ पर फूंकते और उसके बाद फिर जहां पर मुमकिन होता जिस्म पर हाथ फेर लेते। अम्मा आयशा फरमाती है, ठीक है ना। तो ये आपने दम करना है। अब
یہ معلوم کیسے ہوگا کہ نظر لگی ہے یا نہیں لگی جس پر آپ دم کر رہے ہیں؟ دیکھیں جب آپ یہ دم کر رہے ہوں گے نا، یعنی آپ نے سورہ فلق یا پھر درود پاک پڑھا ہے یا پھر آیت الکرسی کی تلاوت کی ہے، تو جب آپ یہ پڑھنا شروع کریں گے نا، دم کرنا شروع کریں گے، تو آپ کو بہت زیادہ جمائی آنا شروع ہو جائیں گی، بہت زیادہ جمائی آئیں گی۔ یا پھر اس طرح ہو سکتا ہے کہ آپ جب یہ پڑھ رہے ہوں تو آپ کی آنکھوں میں سے آنسو آنا شروع ہو جائیں، پانی بہنا شروع ہو جائے۔ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو چھینکیں بہت زیادہ آنا شروع ہو جائیں، یا پھر ناک میں سے نوز بہنا شروع ہو جائے، یعنی ہوتا ہے نا جس طرح نوز بہتی ہے اس طرح پانی آنا شروع ہو جائے ناک میں سے۔ تو یہ جو علامات ہیں نا، یہ نظر بد کی علامات ہیں۔ اگر یہ علامات ظاہر ہوں تو 110% یہ آپ کنفرم ہے کہ اس شخص کو نظر لگی ہے جس پر آپ یہ دم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب اگر اس طرح کی علامات ظاہر ہوتی ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ 3 مرتبہ یہ دم کرنا ہے، یا پھر ہر نماز کے بعد ہی یہ دم کر لیں، 3-4 یہ دم کریں گے، انشاءاللہ عز و جل مکمل طور پر نظر جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ نظر بد کا بالکل آسان اور مجرب عمل ہے، ٹھیک ہے نا، یہ آپ نے ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے اور بھی طریقے آتے ہیں، جس طرح کہ لال مرچوں کے ساتھ جو ہے وہ نظر بد کا علاج کیا جاتا ہے، نظر اتاری جاتی ہے۔ یہ ٹوٹکے ہیں بہرحال، ٹھیک ہے نا۔ پہلے ہوتا تھا یہ ٹوٹکے کیے جاتے تھے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر کوئی کرتا ہے تو جائز ہے، ناجائز اور حرام تو نہیں کہیں گے اس کو، لیکن نہیں کرنا چاہیے، ایک سنت عمل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سورہ فلق اور سورۃ الناس پڑھتے تھے، یہ دم کرتے تھے، تو آپ بھی اس کا دم کریں۔ ہو سکتا ہے آپ مرچیں جو ہیں وہ جلائیں، ان کی جو اسمیل وغیرہ ہے وہ اور بھی زیادہ گھر میں پریشانی کا باعث بن جائے، آج کل بند گھر ہوتے ہیں، تو یہ نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ اگر کوئی کرتا ہے تو جائز ہے، ناجائز اور حرام نہیں ہے، لیکن بہتر ہے کہ اس طرح قرآنی علاج جو ہے وہ کیا جائے، قرآن سے اس کا علاج کیا جائے۔ تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ اچھا، بہت سارے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہم اپنے اوپر کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو نظر لگی ہے آپ خود کر لیں، اپنے اوپر یہ پڑھ کر پھونک دیں، یہ دم کر لیں۔ یہ میں خود جو ہے یہ میرا آزمودہ عمل ہے۔ اگر بچوں کو نظر لگی ہے میں یہ دم کرتا ہوں، اور یقین مانی ہے 2-3 دم میں ہی انشاءاللہ عز و جل بچے کے اوپر سے نظر ختم ہو جاتی ہے، جو نظر بد ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ علاج ہے نظر بد کا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے علاوہ احادیث میں کچھ دعائیں بھی آئی ہیں، اگر وہ آپ کو یاد ہیں تو وہ بھی پڑھ کر ان سے علاج کر سکتے ہیں، ان سے دم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ عز و جل نظر ختم ہو جائے گی۔ لیکن نظر اس کو آپ ہلکا نہ لیں، نظر بد یہ برحق ہے، لگ جاتی ہے، آپ کے کاروبار کو بھی لگ سکتی ہے، آپ کی صحت کو بھی لگ سکتی ہے، بچوں پر بہت زیادہ جو ہے وہ نظر لگتی ہے بچوں کو۔ تو یہ جو ہے جیسے بچے کی طبیعت اگر تھوڑی بگڑی ہے تو میڈیسن کے ساتھ ساتھ آپ نظر کا دم بھی کریں، ٹھیک ہے نا، نظر بد کا علاج بھی کریں۔ ہو سکتا ہے بچے کو نظر لگ گئی ہو، تو انشاءاللہ عز و جل اس سے آپ کو بہت زیادہ اس قرآنی صورتوں کی برکات دیکھنے کو ملیں گی۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے آگے ضرور شیئر کر دیجیے گا، لائک کرنا بالکل نہیں بھولیے گا، اور اگین آپ سے گزارش ہے کہ اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئیں تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔